अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुज़म्मिल सरवरदी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मुज़म्मिल सरवरदी। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें ताकि आप मेरी वीडियोस बर वक्त देख सकें। नाज़रीन, रूस यूक्रेन लड़ाई, यूक्रेन ने तो रूस की ऐसी तैसी फेर $7 अरब का नुकसान किया, उसके स्ट्रेटेजिक बमबार तैयारे तबाह कर दिए। किसी भी आलमी ताकत का जो खुद को वर्ल्ड पावर कहती है, उसके स्ट्रेटेजिक बमबार तैयारे ही उसका जेवर होते हैं, जो उसके भारी हथियार एटम बम और उसके जो बड़े हथियार हैं उनकी बमबारी कर सकते हैं। जब रूस के स्ट्रेटेजिक बमबारी तबाह हो गई है तो रूस आलमी ताकत रह गया या नहीं रह गया, ये बड़ा सवाल पैदा हो गया। और पुतिन खामोश है। सबका ख्याल था पुतिन 24 घंटे में बदला लेगा, ऊपर सैनिक मिसाइल चला देगा, बम चला देगा, लेकिन पुतिन खामोश है। 24 घंटे गुजर गए हैं, पुतिन ने कुछ नहीं किया। पुतिन की खामोशी ने यूरोप को भी परेशान किया है, अमेरिका को भी परेशान किया है। पुतिन की खामोशी किसी को समझ नहीं आ रही कि इतने नुकसान के बाद पुतिन खामोश क्यों है। लेकिन कहा जा रहा है कि वो टारगेट लॉक किए जा रहे हैं, एक बड़े इंतकाम की तैयारी है, एक बड़ी तबाही की तैयारी है। पुतिन बदला लेगा, लेकिन अपने टाइम पे। यूक्रेन के चीफ ऑफ स्टाफ और नायब वजीर आजम वाशिंगटन पहुंच गए। वो कह रहे हैं ट्रम्प को आप हमसे मजीद रियायतें ले लें, हमारी जान बचा दें। अब हमने जो कर दिया ना, इसके बाद हमारी जान बचाएं किसी तरह पुतिन से। लेकिन क्या अमेरिका यूक्रेन के लिए लड़ने आएगा? नहीं आएगा। ये जो अब यूक्रेन ने किया है, इसका गुस्सा जो पुतिन ने निकालना है, ये यूक्रेन ने खुद ही सहना है। रूस की तरफ से अभी तक सिर्फ सिकंदर और किंजाल मिसाइल इस्तेमाल किए गए हैं, लेकिन हमलों में शिद्दत आई है और यूक्रेन के कई शहरों में हलाकतें रिपोर्ट हुई हैं। लेकिन ये पुतिन के इंतकाम के कंपैरिजन में बहुत छोटा काम है। जितना पुतिन का नुकसान हुआ है, उसके मुकाबले में सिकंदर और किंजाल मिसाइल कुछ नहीं है। अगर देखा जाए तो बज़ाहिर कोई बड़ी तब्दीली नहीं दिखाई दे रही, लेकिन हर कोई कह रहा है कि ये तूफान से पहले का पेश खैमा है। तूफान आएगा। रूस के साबिक सदर ने कहा है कि इंतकाम का इंतजार करने वालों से कहा है कि ऐसी बेचैनी महसूस करना मामूल की बात है। रूस का इंतकाम नागुज़ीर है। रूस ने इंतकाम लेना है। रूसी फौजें आगे बढ़ रही हैं। हर वो चीज फट जाएगी जिसने फटना है। जो खत्म होना जरूरी है वो खत्म हो जाएगा, ये रूस के साबिक सदर ने कहा है। उन्होंने कहा है, अब इस्तांबुल में जो रूस यूक्रेन मुज़ाकरात हैं वो अमन के लिए नहीं है, बल्कि वो यूक्रेन की क़यादत की तबाही और फतह के लिए है। अच्छा, एक अमूमी राय इस वक्त पूरी ये है कि पुतिन जो है वो ज़ेलेंस्की की तलाश में है। ज़ेलेंस्की बंकर में घुस गया है, क्योंकि पुतिन की ये कोशिश है कि उसको ज़ेलेंस्की मिल जाए और वो ज़ेलेंस्की को मार दे। इस वक्त पुतिन का इंतकाम यही है कि वो ज़ेलेंस्की को निशाना बनाए, क्योंकि और तो यूक्रेन में ऐसी कोई बड़ी चीज रह नहीं गई जिसको पुतिन निशाना बनाए। एक ज़ेलेंस्की है और ज़ेलेंस्की गायब है, उसकी कोई पब्लिक अपीयरेंस नहीं है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि एयर बेसिस पर बड़े पैमाने पर ड्रोन हमलों के बाद अमेरिका और यूरोपीय काम जंगी नुकसानात का तखमीना लगा रहे हैं। एक तखमीना $7 अरब का आया भी है। यूरोप में नेटो के रुकन ममालिक के एक दफाई एहलकार ने कहा है कि इत्तेहादियों को अपनी एयर बेसिस की कमजोरियों का असर नौ जायजा लेने की जरूरत है। क्योंकि देखें, ये जो स्ट्रेटेजिक बमबार तैयारी है, एक आलमी मुआहदे के तहत, मैंने पहले भी बताया, इनको ओपन खड़ा करना जरूरी है, क्योंकि इनमें एटमी हथियार और मोहलक हथियार बमबार, इन स्ट्रेटेजिक बमबार तैयारों में तो ये ओपन इसलिए खड़े की जाते हैं कि सैटेलाइट से आपका दुश्मन इनको मॉनिटर करे कि आप कोई एटमी जंग की तैयारी नहीं कर रहे। इसी तरह यूरोप के और अमेरिका के भी स्ट्रेटेजिक बमबार तैयारे खुले आसमान तले ही खड़े हैं, क्योंकि ये इंटरनेशनल एग्रीमेंट था। रूस के भी खुले आसमान तले खड़े थे, जिन्हें यूक्रेन ने निशाना बनाया, वो अपने ड्रोन से जो काजाकिस्तान से उधर गए हैं। लेकिन टेक्निकल बात यह है कि यूरोप की एयर बेसिस पर भी खुले आसमान तले ही खड़े हैं अभी भी स्ट्रेटेजिक बमबार तैयारे। तो इसलिए वहां भी एयर बेसिस पर इस तरह की कमजोरियां तो हैं, खास तौर पर जहां तवील फासले कर मार करने वाले फौजी तैयारे और ये खड़े हैं, वो सब स्ट्राइकेबल हैं। पुतिन उनका निशाना बना सकता है, लेकिन क्या बनाएगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। यूरोप के में बहुत सी एयर बेसेस ड्रोन हमलों के लिए मुकम्मल तौर पर खुले हैं। अगर उनको पर ड्रोन हमले करने चाहें तो किए जा सकते हैं। अमरीकी हुकाम का कहना था कि इन्हें तवक्को है कि रूस यूक्रेन के खिलाफ बड़ी जवाबी कार्रवाई करेगा।
امریکہ کا یہی خیال ہے کہ روس ایک بڑی کارروائی کرے گا۔ امریکی انٹیلیجنس نے ابھی تک اس بات کی نشاندہی نہیں کی ہے کہ روس کیا کر سکتا ہے۔ یہ ہر بندہ اندازہ لگانا چاہتا ہے روس کر کیا سکتا ہے۔ سب کا خیال تھا 24 گھنٹے میں جواب دے گا، لیکن پوٹن نے 24 گھنٹے میں جواب نہیں دیا ہے ابھی تک۔ لیکن خیال ہے کہ ماسکو شہری اہداف پر ڈرون حملوں کی تجدید کر سکتا ہے، توانائی کے گرڈ اسٹیشن کو نشانہ بنا سکتا ہے، یا درمیانی فاصلے تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائل چلا سکتا ہے۔ لیکن جو روس کا نقصان ہوا ہے اس کے مقابلے میں یہ وہ چلائے گا تو اس کا نقصان یہ نہیں کہا جائے گا روس نے بدلا لیا۔ یہ سب کچھ تو وہ پہلے بھی چلا رہا تھا، اب تو جو روس کا نقصان ہو گیا اسے کچھ بڑا کرنا پڑے گا۔ Something big has to happen۔ یوکرین کے صدر زیلنسکی کے چیف آف سٹاف جو ہیں وہ امریکہ پہنچ گئے ہیں۔ یوکرین کا کہنا ہے کہ ماسکو امن مذاکرات کو روک رہا ہے، اب نہیں کرتا ماسکو امن مذاکرات۔ یوکرین کا خیال ہے کہ میرا مطلب ہے اس کے سارے 40 اسٹریٹجک بمبار تیاری تباہ کر کے روس امن مذاکرات پر بیٹھ جائے گا۔ میں نہیں سمجھتا، دنیا بھی نہیں یہ سمجھتی۔ اب پوٹن کوئی امن مذاکرات نہیں کرے گا، میرا خیال ہے امن کا راستہ بند ہو گیا۔ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ کوئی جنگ بند ہونی چاہیے تو اب جنگ بند نہیں ہو سکتی۔ یوکرین نئی معدنی منصوبوں کی ایک ترجیح رسائی کا مزید ایک معاہدہ امریکہ کو پیش کر رہا ہے کہ ہماری یوکرین روس سے جان چھڑا دیں، آپ مزید معدنیات لے لیں۔ لیکن میرا نہیں خیال اس وقت روس جو ہے وہ امریکہ کے کہنے پہ ہے، پابندیاں لگا لیں، کچھ کر لیں۔ روس نے ایک بڑا بدلہ لینا ہے، وہ بڑا بدلہ کیا ہوگا یہ جلد پتہ لگ جائے گا، لیکن ہر کوئی پوٹن کے انتقام کا انتظار کر رہا ہے۔ دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ تو پہلے ہی کہہ رہے تھے کہ یوکرین جو ہے وہ روس کی شرائط پر امن کر لے، لیکن پورا یورپ جو تھا وہ یوکرین کو کہہ رہا تھا کہ روس کی شرائط پہ عمل نہیں کرنا، بالخصوص فرانس اور برطانیہ۔ ابھی بھی یہ جو یوکرین نے ان کے اسٹریٹجک بمبار گرائے ہیں اس میں امریکہ کہا جا رہا ہے کہ ملوث نہیں ہے، کہا جا رہا ہے کہ یہ فرانس اور برطانیہ نے یوکرین سے یہ کروایا ہے۔ امریکہ جو ہے وہ وضاحتیں دے رہا ہے روس کو کہ ہم اس کام میں ملوث نہیں ہیں، ہم نے زیلنسکی کو اس کے لیے فیسیلیٹیٹ نہیں کیا، یہ یورپ یہ کروا رہا ہے روس یوکرین سے۔ لیکن دوسری طرف یہ بھی تو خطرہ ہے کہ اگر یوکرین سے یہ سب کچھ یورپ کرا رہا ہے تو پھر جنگ تو یورپ تک پہنچ جائے گی۔ روس نے کئی دفعہ یورپ کو متنبع کیا ہے کہ یہ جنگ آپ تک پہنچ جائے گی، تو کیا یہ جنگ اب یورپ تک پہنچ جائے گی؟ کیا پوٹن بدلہ یوکرین میں لے گا یا یورپ میں لے گا؟ یہ بھی ایک اہم سوال ہے، کیونکہ ابھی تک جو جنگ ہے وہ یورپ تک تو نہیں پہنچی ہے، لیکن روس کو تو آگ لگ رہی ہے، روس کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ اب کیا روس اس جنگ کو یورپ تک پہنچا دے گا، اور کیا اس کا جواب یورپ میں لیا جائے گا؟ کیا اس کا جواب کسی یورپی ایئر بیس پہ لیا جائے گا؟ کیونکہ امریکہ نے اس لڑائی سے خود کو ابھی تک دور رکھا ہے۔ امریکہ ایک نیوٹرل کردار ہے، بلکہ ڈونلڈ ٹرمپ کو تو پوٹن کا حامی کہا جاتا ہے، زیلنسکی بھی ڈونلڈ ٹرمپ کو پوٹن کا حامی کہتے ہیں، پورا یورپ بھی ٹرمپ کو پوٹن کا حامی کہتا ہے۔ لہذا میرا نہیں خیال کہ پوٹن جو ہے وہ اس حملے کا ذمہ دار امریکہ کو سمجھ رہا ہے، وہ یورپ کو سمجھ رہا ہے۔ اب کیا لڑائی یوکرین تک محدود رہے گی یا آگے یورپ پہنچنی ہے، یہ پوٹن نے فیصلہ کرنا ہے۔ اگر پوٹن یہاں فیصلہ کرتا ہے کہ لڑائی کو یورپ تک لے کے جانا ہے تو پھر تو یہ عالمی جنگ والی بات ہو جائے گی۔ کیا پھر امریکہ نیٹو کا ممبر رہ کے ساتھ لڑے گا، یا جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نیٹو سے باہر آ جاؤں گا، اور اگر لڑائی یورپ تک پہنچتی ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ یورپ سے علیحدہ ہو جاتے ہیں کہ یورپ جانے اور روس جانے، پھر کیا ہوگا؟ ابھی تک بھی ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یورپی ممالک اپنا دفاعی بجٹ بڑھائیں، 2.5%، 3.5%، وہ نہیں بڑھا رہے تھے۔ کیا نیٹو کا جو آرٹیکل 5 ہے جس کے تحت نیٹو کے ایک ملک پر حملہ ہو تو سب ملکوں پر حملہ سمجھا جائے گا، وہ اب امریکہ اس آرٹیکل کی حمایت کرے گا؟ کیونکہ 9/11 کے بعد تو سارے جو یورپی ممالک ہیں انہوں نے اسی شک کے تحت امریکہ کی حمایت کی تھی۔ کیا اب اگر لڑائی یورپ میں پھیلتی ہے، کیونکہ پوٹن کو بھی یہ سوچنا ہے کہ اگر وہ یوکرین سے لڑائی کو باہر لے کے جائے گا تو پھر لڑائی نیٹو تک پھیلے گی، تو کیا پوٹن بھی نیٹو تک لڑائی پھیلانا چاہتا ہے، یا وہ یوکرین پر قبضہ اور یوکرین کو ہی حاصل کر کے خوش ہو جائے گا؟ کیا اس لڑائی کے نتیجے میں یوکرین کی قربانی دے دی جائے گی؟ کیا یورپ کو بھی یوکرین سے پیچھے ہٹ جائے گا اپنے آپ کو روس سے لڑائی سے بچانے کے لیے، یا یورپ زیلنسکی کے ساتھ کھڑا رہے گا؟ بہت سے اہم سوالات ہیں، اگلے 72 گھنٹوں میں بہت فیصلے ہونے ہیں۔ یورپ کو اپنے گھر میں لڑائی آتی نظر آ رہی ہے، لہذا یہ مشکل ہے یورپ کے لیے اب یہ فیصلہ کرنا کہ یوکرین کی مزید مدد کتنی اور کب تک کی جا سکتی ہے۔